बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे कि हज़रत कासिम अलैहिस्सलाम की शहादत कैसे हुई। हज़रत कासिम बिन हसन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के भतीजे इमाम हसन अलैहिस्सलाम के बेटे थे और आपकी वालदा मोहतरमा का नाम उम्मे फरवा था। जब आपने मैदान करबला में यजीदियों से मुकाबला किया था, उस वक़्त आप अलैहिस्सलाम की उम्र मुबारक तकरीबन 16 बरस थी। मैदान करबला में जंग के दिनों एक दिन आपके चचा हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम मैदान करबला में शहीद होने वालों के नाम बता रहे थे, जिनमें अली असगर का नाम, इब्बास का नाम, अली अकबर और आले मोहम्मद के नाम बताए। आहिस्ता आहिस्ता एक एक के नाम बता रहे थे और शहजादा कासिम इंतजार कर रहे थे कि मेरा नाम कब आएगा। आखिरकार आप खुद उठकर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से अर्ज करते हैं, ऐ मेरे चचा हुसैन, क्या करबला में शहीद होने वालों में मेरा नाम नहीं है? तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि नहीं, तू मैदान में नहीं जाएगा, क्योंकि तू मेरे पास मेरे भाई हसन की निशानी है। कासिम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ऐ चचा जान, अगर आपके कदमों पे कुर्बान होने का नाम मौत है तो मेरे नज़दीक शहद से भी ज़्यादा मीठी है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जब कासिम की ये बात सुनते हैं तो आपने कासिम की पेशानी पर बोसा दिया और फरमाया, मैदान करबला में शहीद होने वालों में तुम्हारा नाम भी मौजूद है और मैदान करबला में अली असगर को भी शहीद कर दिया जाएगा। कासिम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, चचा जान, क्या अली असगर को शहीद करने वाले जालिम खैमों के अंदर आएंगे? ये सुनते ही आपकी आंखों से आंसू आ गए। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ऐ कासिम, मैं खुद अली असगर को यजीदी फौज के पास पानी पिलाने के लिए लेकर जाऊंगा और वहां जालिम तीर मारकर शहीद कर देंगे। 10 मुहर्रम का सूरज तलू हो रहा था। हर एक शहीद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के कदमों पर कुर्बान होने लगा। बीबी फरवा ने देखा कि उसका बेटा सर पर हाथ रखकर धाड़ धाड़ रो रहा है। बीबी फरवा इमाम कासिम के पास आई और फरमाया, बेटा कासिम, क्यों रो रहे हो? इमाम कासिम ने फरमाया, ऐ मेरी माँ, सुबह से लेकर अब तक जब भी मैं चचा हुसैन के पास जाता हूँ कि मुझे मैदान करबला में जाने की इजाजत दें, तो मेरा चचा फरमाता है, ऐ कासिम, अभी नहीं। ऐ मेरी माँ, आप मेरे चचा हुसैन से मेरी सिफारिश करें कि मुझे मैदान में जाने की इजाजत दें। उस वक़्त बीबी फरवा को इमाम हसन की वसीयत याद आ गई कि तुम्हारे पास जो तवीज़ है उसे खोल कर देखो कि उसमें क्या तहरीर है, क्योंकि तुम्हारे बाबा हसन ने फरमाया था कि ये तवीज़ कासिम के गले में डाल दो, क्योंकि एक ऐसा वक़्त आएगा जब मेरा भाई हुसैन मुश्किल वक़्त में होगा। तब ये तवीज़ खोलकर मेरे भाई को देना और कहना कि मेरी तरफ से कासिम की कुर्बानी कबूल कर ले। इमाम कासिम जल्दी से वह तवीज़ अपने चचा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के पास लेकर आए और फरमाने लगे, ऐ मेरे चचा हुसैन, मेरे बाबा ने आपके लिए कुछ लिखा है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने तवीज़ खोला तो उस पे यह लिखा था कि कासिम, अगर मेरे भाई हुसैन पे कोई मुश्किल वक़्त आ जाए तो उसका साथ ना छोड़ना, मेरे भाई के आगे आगे चलना, ताकि मेरे भाई को मेरी कमी महसूस ना हो। दोस्तों, सैयदना इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पहली दफा करबला में उस वक़्त रोए थे जिस वक़्त आपने ये तवीज़ यानी रुका पड़ा था। तो आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ठीक है, अगर हसन की ये वसीयत है तो मैंने जिंदगी में अगर उनकी हर बात मानी है तो अब भी मानूंगा। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम उस तवीज़ को चूमते हैं और फिर कासिम अलैहिस्सलाम के सर पर बोसा देते हैं और फरमाते हैं, ऐ कासिम, जा अल्लाह की राह में कुर्बान हो जा। फिर आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ऐ मेरे बच्चे, आज मैं तुझे जर्रा पहनाऊंगा। तारीख ने लिखा है, एक एक जर्रा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम अपने भतीजे कासिम को पहनाते हैं, लेकिन कोई भी जर्रा इमाम कासिम के जिस्म पे पूरी नहीं उतरती। आखिरकार इमाम कासिम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ऐ मेरे चचा हुसैन, शायद अल्लाह की मर्जी यही है कि मुझे बगैर जर्रा के मैदान में भेजिए। उसके बाद इमाम कासिम अलैहिस्सलाम अल्लाह अकबर कहते हुए मैदान में आते हैं। हसन का लाल मैदान में आकर फौजी यजीद से फरमाने लगा,
اے فوجی اشکیا، میں علی کا پوتا ہوں، عباس کا بھتیجا اور حسن کا بیٹا ہوں، اگر کوئی مجھ سے مقابلہ کرنے والا ہے تو میرے سامنے آئے۔ عمر سعد کی ساری فوج امام قاسم علیہ السلام کو دیکھ کر ہنسنے لگی۔ عمر بن سعد نے ایک نامی اگرامی پہلوان جس کا نام ازرق تھا ان سے کہا کہ تم اس کے مقابلے میں جاؤ، لیکن اس پہلوان نے امام قاسم سے مقابلہ کرنے سے انکار کر دیا اور کہنے لگا کہ ایک بچے کے مقابلے میں جانا میری توہین ہے۔ ابن سعد نے کہا کہ تم اسے بچہ نہ سمجھو، یہ حسن کا بیٹا اور عباس کا بھتیجا ہے، اس کا مقابلہ کرنا آسان نہیں ہے۔ لیکن پھر بھی اس پہلوان نے عمر سعد کی بات نہ مانی اور کہنے لگا کہ میں اس بچے کے مقابلے میں ہرگز نہیں جا سکتا، البتہ میرے 4 بیٹے ہیں اور یہاں موجود ہیں، میں ان میں سے ایک بیٹے کو اس کے مقابلے میں بھیج دیتا ہوں اور میرا بیٹا اس کا سر قلم کر کے ابھی تیرے پاس لے آئے گا۔ تاریخ نے لکھا ہے کہ اس کا بیٹا مقابلے کے لیے جب میدان میں گیا تو امام قاسم علیہ السلام نے ایک ہی وار میں اس کو ہلاک کر ڈالا۔ وہ حیران ہو کر دوسرے بیٹے کو بھیجتا ہے، وہ بھی ہلاک ہو گیا، پھر تیسرے بیٹے کو بھیجتا ہے اور وہ بھی ہلاک ہو جاتا ہے، پھر چوتھے کو بھیجتا ہے، اسے بھی امام قاسم علیہ السلام ایک ہی وار سے ہلاک کر دیتے ہیں۔ جب اس کے سارے بیٹے مارے گئے، وہ ازرق جو کہہ چکا تھا کہ اس بچے سے مقابلہ کرنا میری توہین ہے، لہذا وہ خود غضبناک ہو کر میدان میں آتا ہے اور جیسے ہی پہلا وار کرتا ہے، امام قاسم علیہ السلام نے یا علی کہہ کر ایسے وار کیا کہ وہ ملعون زمین پر گر کر تڑپنے لگا۔ عمر بن سعد نے کہا یہ علی کا لال ہے، اگر ایک ایک کر کے جاؤ گے تو سب کو مار ڈالے گا، سب مل کے حملہ کرو۔ حضرت قاسم علیہ السلام ایک 16 سالہ بچہ تھا، ہزاروں کی فوج نے مل کر حملہ کیا، کسی نے سامنے سے وار کیا، کسی نے پشت سے وار کیا، کوئی دائیں سے تیر مارتا تو کوئی نیزے پھینکتا، پھر ایک تیر آپ کی گردن کے پیچھے لگ گیا اور آپ گھوڑے سے زمین پر گرنے لگے اور آواز دی چچا حسین میری مدد فرمائے۔ امام حسین علیہ السلام جیسے ہی میدان میں آتے ہیں تو مشرق کے گھوڑے مغرب کی طرف، مغرب کے گھوڑے مشرق کی طرف دوڑتے ہیں۔ تاریخ نے لکھا ہے کہ آپ کا جسم مبارک گھوڑوں کے پیروں میں پامال ہونے لگا، آپ کی پسلیاں ٹوٹنے لگیں۔ امام حسین علیہ السلام جیسے ہی میدان میں پہنچتے ہیں تو قاسم کی لاش کو ڈھونڈ نہیں پاتے۔ آپ علیہ السلام نے دیکھا کہ کہیں قاسم کا ہاتھ ہے تو کہیں قاسم کے بازو، کہیں قاسم کے پیر ہیں تو کہیں قاسم کا سر مبارک۔ امام حسین علیہ السلام نے قاسم کی لاش کو کربلا کی زمین سے چنا اور گٹھلی میں باندھ لیا اور خیموں کی طرف بڑھنے لگے۔ وہاں بی بی فروا آپ کی لاش کا انتظار کر رہی تھی کہ لاش خیمے میں آنے والی ہے۔ جیسے ہی امام حسین علیہ السلام تشریف لائے، بی بی فروا نے پوچھا اے میرے بھائی، میرے قاسم کی لاش کہاں ہے؟ امام حسین علیہ السلام نے اس گٹھلی کو ام فروا کی گود میں رکھا اور کھولا۔ بی بی فروا رو کے کہنے لگی اے میرے غریب قاسم، تو نے اپنی ماں کا حق ادا کر دیا ہے، مجھے بی بی فاطمہ کے سامنے سرخرو کر دیا ہے۔ اس کے بعد بی بی فروا قاسم کے جسم پر جو کرتا پہنا ہوا تھا اسے ٹکڑوں سے الگ کر کے اپنے پاس رکھ لیا۔ امام حسین علیہ السلام بی بی فروا سے پوچھنے لگتے ہیں کہ اے بی بی یہ کیا کر رہی ہو؟ تو بی بی فروا نے رو کے کہا اے حسین، اب جب بھی میں مدینے جاؤں گی تو حسن کی قبر پہ یہ کرتا رکھوں گی اور کہوں گی اے میرے آقا حسن، آپ کے لال قاسم نے کس طرح آپ کی وصیت پر عمل کیا۔